आपसे गुजारिश करते हैं कि इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को जरूर शेयर करें ताकि अहले बैत का पैगाम। आज हम जिक्र करेंगे कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की शान में और ख़ुसूसन मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में अशआर कहना, चाहे वो मरसिया की सूरत में हों, चाहे वो मनकबत की सूरत में हों, चाहे वो कसीदा की सूरत में हों, जिस सूरत में आप शेर लिखते हैं, चाहे वो नोहा आप लिखते हैं, नोहा ख़ानी करते हैं, जो लिखता है, जो पढ़ता है, उसकी फ़जीलत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने क्या ज़िक्र की है। इससे पहले एक चीज़ ज़िक्र करता चलूँ कि जितना अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने फ़ज़ाइल ज़िक्र किए हैं मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ मरबूत चीज़ों के या अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ मरबूत चीज़ों के, उन सब से पहले एक मेयार, एक तराजू रखा है, वो है आरिफन बेहक के ही, यानी उनकी मार्फत रखता हो इंसान जब मार्फत रखता है फिर सही तरीके से मवद्दत का हक़ अदा करने की कोशिश करता है। तो एक शख्स इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के पास आता है, सहाबी है अबू हारून अल-मकफूफ, वो मरसिया पढ़ता है मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक पर। मौला के पास आता है, मौला कहते हैं कि ऐ अबू हारून, मुझे मरसिया सुना, मैं अपनी जद हुसैन अलैहिस्सलाम पर गिरिया करना चाहता हूँ। तो अबू हारून ने कहा कि मैंने मरसिया शुरू किया, मुझे मरसिया के दौरान मौला ने रोक दिया। नहीं अबू हारून, इस तरह ना पढ़, जिस तरह तू मेरी जद मौला हुसैन की कब्र मुबारक पर बैन करके मरसिया पढ़ता है, मुझे उस तरह सुना। तो अबू हारून कहता है, मैंने फिर पुरदर्द आवाज़ में और जिस तरह एक मरसिया पढ़ा जाता है, जिस तरह बैन किया जाता है, मैंने बैन करके मैंने मरसिया सुनाया। फ़कत मौला नहीं गिरिया कर रहे थे, अंदर से बीबियों की, घर से बीबियों की बुका की आवाज़ आई, चीखें बुलंद हुईं। कहते हैं मैंने जब मरसिया रोका, देखा मौला ज़ारो कतार रो रहे हैं, चीखें बुलंद हो रही हैं। जब चीखों की आवाज़ें थमी, मौला के घर से आवाज़ें थमी, तो मौला कहते हैं कि तू जानता है कि हमारे साथ और कौन शरीक था इस गिरिया व बुका में। तो कहता है नहीं मौला, आपके अहले खाना तो सुन रहे थे, आप भी सुन रहे थे। मौला फरमाते हैं नहीं, इसमें मलाइका भी शामिल थे और वो भी हमारे साथ इसी तरह चीखें मार मार के गिरिया कर रहे थे। और तू जानता है कि इसका सवाब क्या है। वो कहता है मौला नहीं, मैं नहीं जानता। मौला कहते हैं कि जिसने एक शेर लिखा या पढ़ा हमारी शान में या हमारे जद की मुसीबत पे, और एक शेर के वास्ते से उसने 10 मोमिनीन को, 10 लोगों को रुला दिया, नोहा पढ़ा, मरसिया पढ़ा, जो चीज़ भी पढ़ी, तो उस पर जन्नत वाजिब है। मौला कहते हैं फिर 10 नहीं 9 को भी अगर रुला दिया। तो ये अबू हारून कहता है मौला इस तरह गिनते आए हत्ता के कहते हैं कि एक पढ़ने वाला हो और एक सुनने वाला हो, और उस नोहे से, उस मरसिये से अगर एक शख्स भी रो रहा हो तो उस पर जन्नत वाजिब है, सुनने वाले पर भी, रोने वाले पर भी और पढ़ने वाले पर भी। तो जो पढ़ता है, जो सुनता है, रोता है, उस पर जन्नत वाजिब है। तो इसी तरह मौला फरमाते हैं, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जिसने हमारी शान में या हमारे मसाइब पर एक शेर लिखा, फ़कत एक शेर लिखा, उसके लिए जन्नत में एक घर तामीर किया जाएगा। और फिर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से वो फरमाते हैं कि जिसने एक शेर लिखा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के बारे में या पढ़ा, उसके लिए एक शहर तामीर किया जाएगा जन्नत में, जो इस दुनिया से बड़ा होगा। और वो आम शहर नहीं होगा, उसमें अंबिया और मलाइका सैर करने आएंगे। तो इतनी फ़जीलत है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की शान में शेर लिखने की और पढ़ने की। तो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की शान में जो कोई इंसान नूहा लिखता है, मरसिया लिखता है, मनकबत लिखता है, जो चीज़ भी अहले बैत की शान में, चाहे वो फ़जीलत में लिखता है या गम में लिखता है, उसको इस तरह लिखना चाहिए कि फिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम उस पर राज़ी हों। कोई ऐसी चीज़ नहीं लिखनी चाहिए जो उसके मुताले में नहीं है, वो अपनी तरफ से बना रहा है, तो ये भी जायज़ नहीं है।
اگر تمثیل بھی آپ لکھ رہے ہیں، شعراء کرام جو ہے وہ تمثیل زیادہ لکھتے ہیں، اگر آپ تمثیل بھی لکھ رہے ہیں تو اس میں اہل بیت کی توہین نہیں ہونی چاہیے۔ اہل بیت علیہم السلام کی شان میں جو چیز لکھیں یا مصیبت میں جو چیز لکھیں، اس میں اہل بیت علیہم السلام کی توہین نہ ہو، اس میں آپ حقیقت کو لیں اور حقیقت کا موازنہ کر کے اگر آپ تمثیل لکھتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن آج کے دور میں تعصفانہ، انتہائی معذرت کے ساتھ، مومنین سے پہلا قصور آپ مومنین کا ہے جو ایسے ذاکرین کو پڑھاتے ہیں مجالس اور ممبر پہ کھڑا کر دیتے ہیں جو نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، ممبر حسین جس کی فضیلت باقی ممبروں سے کئی گنا زیادہ ہے، اس ممبر پہ وہ گانوں کی طرز پہ قصیدے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اور بعض نوحہ خان بھی ایسے ہیں، بعض کلام ایسا مرثیہ یا نوحہ کا ہم نے سنا ہے مومنین سے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ گانوں کی طرز پہ ہے۔ تو نعوذ باللہ من ذالک، ایسا فعل۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ آپ کو کس قید خانے میں زیادہ تکلیف ہوئی؟ تو مولا فرماتے ہیں مجھے بغداد کے فلاں قید خانے میں۔ تو کہتے ہیں مولا وہ تو کھلا قید خانہ تھا، باقی قید خانے تو آپ کے تنگ تھے۔ مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو مختلف قید خانوں میں رکھا گیا تھا۔ مولا کہتے ہیں ہاں اگرچہ وہ کھلا قید خانہ تھا لیکن ساتھ ایک گھر تھا جس میں گانا گانے والی تھی اور وہ گانا گاتی تھی، مجھے بہت تکلیف ہوتی تھی۔ تو آپ یہ نہ کہیں کہ ہم ذکر اہل بیت کر رہے ہیں، آپ ذکر اہل بیت نہیں کر رہے ہوتے، آپ گانے کی طرز پہ الفاظ لے کے آتے ہیں اور سامنے سننے والے جن کے ذہن میں وہ گانا ہوتا ہے ان کو وہ پھر گانا یاد آ جاتا ہے اور وہ بعض نوجوان گانا دہرا رہے ہوتے ہیں۔ یہ المیہ ہے، یہ مولا حسین علیہ السلام کے ممبر کی توہین ہے، یہ ذکر کی توہین ہے، اس میں آپ اجر نہیں حاصل کر سکتے، گناہ گار ہو رہے ہیں۔ تو پہلا قصور مومنین کا ہے، ایسے لوگوں کو سننا نہیں چاہیے، اور ایسے بانیان جو ان لوگوں کو بلاتے ہیں ان کو دو ٹوک الفاظ میں کہیں کہ ہمیں آپ کے ذاکر ہونے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، ذکر حسین کریں، ذکر ذاکر کی اور ذکر کی بہت فضیلت ہے، لیکن اس طرح مرثیہ کریں جس طرح مولا نے سنا اور ابو ہارون مکفوف نے پڑھا۔ کافی ایسے مرثیے تھے، کچھ سالوں پہلے تک اتنے مرثیے تھے اور اتنے نوحے تھے، آج بھی لکھے جا رہے ہیں ماشاءاللہ۔ ایسے شعراء کرام موجود ہیں جن کے الفاظ میں اتنا درد ہوتا ہے اور وہ کسی گانے کی طرز پہ نہیں لکھتے۔ ان کو سلام ہے میرا، ان کے پاؤں کی خاک ہمارے آنکھوں کا سرما بنے، لیکن خدا را ایسا کلام نہ لکھیں، ایسا کلام، کیونکہ جب آپ یہ کلام لکھتے ہیں، ایک ذاکر کی زبانی میں بتا رہا ہوں کہ ہم جب گانے کی طرز پہ قصیدہ بناتے ہیں تو ہمیں سینکڑوں بار وہ گانا سننا پڑتا ہے، ایک ایک کلی سنتے ہیں، اس کے مطابق الفاظ ڈالتے ہیں۔ آج کل تو ایسا زمانہ آگے آ گیا ہے کہ پھر آدھا گانا وہ شامل ہو جاتا ہے، اس میں ترتیب بھی وہی، الفاظ بھی اس گانے کے لے لیتے ہیں، کچھ الفاظ تبدیلی کی، اہل بیت کی شان میں اس کو بیان کرنے کی کوشش کی۔ تو خدا را ممبر حسین کی توہین نہ کریں۔ مومنین سے ملتمس ہوں مجھے میرے بچوں کو اور والدین کو دعا میں یاد رکھا کریں۔ والحمدللہ رب العالمین۔